बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम प्यारे दोस्तों। हैज़ की इब्तिदा कहाँ से हुई? हैज़ की इब्तिदा के बारे में सल्फ सालिहीन से दो किस्म की बातें मिलती हैं। जैसा कि इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैह ने सही बुखारी में नकल किया है, बनी इसराइल की औरतों से हैज़ की इब्तिदा हुई। हजरत आयशा रजी अल्लाह ताला अन्हा और हजरत अब्दुल्ला बिन मसूद रजी अल्लाह ताला अन्हा की रिवायत, जैसा कि मालूम होता है, हजरत हव्वा अलैहिस्सलाम से हैज़ की इब्तिदा हुई, जैसा कि जमहूर उलमा की राय है। इमाम बुखारी ने भी इसी राय को ही तरजीह दी है। पहली राय से मुतालिका रिवायात, हजरत इब्ने मसूद रज़ी अल्लाह ताला अन्हा रिवायत करते हैं कि बनी इसराइल में मर्द और औरतें एक साथ नमाज पढ़ते थे। चुनाचा औरत का यार हुआ करता था और वो लकड़ी का जूता पहनती थी जिससे ऊंची हो जाती थी अपने दोस्त को देखने के लिए, तो अल्लाह ताला ने इन पर हैज डाल दिया। ये रिवायत हाफिज इब्ने हजर रहमतुल्लाह अलैह ने फतह अल बारी में मुख्तसरन बयान की है और इसकी सनद को सही करार दिया है। और इसी रिवायत गोया इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैह का इशारा इस रिवायत की तरफ है जिसकी तखरीज अब्दुल राज़िक ने इब्ने मसूद रजी अल्लाह ताला अन्हा से सही सनद के साथ की है कि आपने फरमाया, बनी इसराइल में मर्द और औरतें एक साथ नमाज पढ़ते थे। चुनाचा औरत मर्द को झांकती थी तो अल्लाह ताला ने इन पर हैज डाल दिया और इनको मसाजिद से रोक दिया। हजरत आयशा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा से रिवायत है कि बनी इसराइल की औरतों ने लकड़ी के जूते बनवाए ताकि मसाजिद में मर्दों को झांक सकें। चुनाचा अल्लाह ताला ने इनके लिए मसाजिद हराम कर दी और इन पर हैज को मुसल्लत कर दिया। जमहूर की राय से मुताल्लिका रिवायत नंबर 1 फतवा या ताखानिया में एक रिवायत नकल की है जो कि हदीस की कुतुब में मुझे कहीं नहीं मिली है। रिवायत किया गया है कि हजरत आदम अलैहिस्सलाम हजरत हव्वा अलैहिस्सलाम के साथ जब जमीन पर उतारे गए और हजरत हव्वा ने इससे पहले जन्नत में नजासत यानी हैज नहीं देखी थी, तो नमाज के दौरान इन्हें हैज आ गया। इन्होंने हजरत आदम अलैहिस्सलाम से पूछा तो इनको इसके जवाब का इल्म नहीं था। यहाँ तक कि जिब्रील अलैहिस्सलाम नाजिल हुए तो इनसे हजरत आदम अलैहिस्सलाम ने पूछा, लेकिन इनको भी इसके बारे में इल्म नहीं था। इसके बाद हजरत जिब्रील अलैहिस्सलाम चले गए। फिर हजरत जिब्रील अलैहिस्सलाम आए और कहा कि हजरत हव्वा को कहो हैज के दिनों में नमाज छोड़ दें और कज़ा का हुक्म नहीं लाए। फिर इनको हैज इस हाल में आया जबकि वो रोजे से थीं, तो इन्होंने इसके बारे में हजरत आदम अलैहिस्सलाम से पूछा तो इन्होंने फरमाया इफ्तार कर लो। फिर जब हजरत जिब्रील अलैहिस्सलाम आए तो इन्होंने कहा कि इसको कहो कि रोजे की कज़ा करे। तो हजरत आदम अलैहिस्सलाम ने कहा, ए परवरदिगार, नमाज और रोजा दोनों तेरी इबादतें हैं, कैसे एक की कज़ा है और दूसरी की नहीं? तो अल्लाह ताला ने इनकी तरफ वही फरमाई, आपने पहली मर्तबा हमारी तरफ रुजू किया, लिहाजा हमने इसमें अपनी मर्जी से हुक्म दिया, और दूसरी मर्तबा आपने अपनी राय से फैसला किया, लिहाजा हमने कज़ा करने के हुक्म से आपको सजा दी, ताकि आपके इल्म में रहे कि तमाम मामलात में अल्लाह ताला की तरफ रुजू किया जाता है। हजरत उमर रजी अल्लाह ताला अन्हा से रिवायत किया गया है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मुझे मेरे हबीब हजरत जिब्रील अलैहिस्सलाम ने बताया कि इनको अल्लाह ताला ने हजरत हव्वा अलैहिस्सलाम के पास भेजा। जिस वक्त इन्हें हैज आया तो इन्होंने अल्लाह ताला को पुकारा और कहा, मुझे ऐसा खून आया है जिसे मैं पहचानती नहीं हूँ। तो जवाब दिया, मैं तुझे और तेरी औलाद को खून आलूद कर दूंगा और मैं इसे कुफ्फारा और तहारत बनाऊंगा। हजरत इब्ने अब्बास रजी अल्लाह ताला अन्हु से रिवायत है कि इन्होंने फरमाया, जब हजरत आदम अलैहिस्सलाम ने शजरा ममनू खा लिया तो अल्लाह ताला ने पूछा, आपको मेरी नाफरमानी पर किस चीज ने उभारा है? तो अर्ज किया कि मेरे लिए इसको मुज़य्यन करके हजरत हव्वा अलैहिस्सलाम ने पेश किया था। तो अल्लाह ताला ने फरमाया, मैंने इसे ये सजा दी है कि सख्ती के साथ हामला होगी और बच्चा भी सख्ती के साथ जनेगी, और मैं इसे 2 मरतबा खून आलूद करूंगा महीने में। जब हजरत हव्वा अलैहिस्सलाम ने ये सुना तो जोर से रोने लगी। अल्लाह ताला ने फरमाया, तू भी और तेरी बेटियां भी रोती रहें। हाफिज इब्ने हिजर रहमतुल्लाह अलैह ने यही रिवायत फतहुल बारी में मुख्तसरन जिक्र की है और इसे सहीह उस्नाद करार दिया है। हाकिम और इब्ने मंजर ने सही सनद से हजरत इब्ने अब्बास रजी अल्लाह ताला अन्हु से रिवायत की है कि हैज की इब्तिदा हजरत हव्वा के जन्नत से निकाल दिए जाने के बाद हुई और इनके लिए पाकीज़ा बीवियां हैं कि तफसीर के बारे में मनकूल है कि इन्होंने कहा, मुत्तहरा वो होती है जिसे हैज ना आए,
پھر کہا کہ حضرت حوا کو بھی اسی طرح پیدا کیا تھا، یہاں تک کہ انہوں نے نافرمانی کر لی۔ جب نافرمانی کی تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا میں نے تجھے پاکیزہ پیدا کیا اور میں تجھے ایسے خون آلود کروں گا جیسے تو نے اس درخت کو کیا۔ قاسم کہتے ہیں کہ میں نے حضرت آیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو یہ کہتے سنا کہ ہم حجۃ الوداع میں سری حج کے ارادے سے نکلے تھے، پھر جب ہم مقام صرف میں پہنچے تو مجھے حیض آ گیا۔ میرے پاس رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لائے اور میں رو رہی تھی۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے پوچھا کیا بات ہے، کیوں رو رہی ہو، کیا حیض آ گیا ہے؟ میں نے کہا جی ہاں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا یہ وہ چیز ہے جو اللہ تعالیٰ نے آدم علیہ السلام کی بیٹیوں پر لکھ دی ہے، تم سوائے بیت اللہ کے طواف کے حاجیوں والے سارے کام کرو۔ اور فرماتی ہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنی ازواج کی طرف سے ایک گائے ذبح فرمائی۔ ان روایات سے یہ معلوم ہوتا ہے کہ حیض دنیا کی ساری عورتوں کے لیے ہے اور ہر عورت کو آتا ہے جب سے اللہ تعالیٰ نے عورتوں کو پیدا کیا ہے، اور خاص طور پر یہ معلوم ہوتا ہے کہ حیض کی ابتدا حضرت حوا سے ہوئی تھی۔ اس کے علاوہ پیچھے کچھ روایات گزر چکی ہیں جن میں حضرت ابراہیم علیہ السلام کی بیوی حضرت سارہ کے حیض کا ذکر آتا ہے جو کہ بنی اسرائیل کی عورتوں سے بہت پہلے کی ہیں، اور اسی طرح یوسف علیہ السلام کو بہکانے والی عورتوں کے حیض کا ذکر آتا ہے جو کہ حیض کے اسماء میں ہم بیان کر چکے ہیں۔ چنانچہ دو روایات کے علاوہ وہ تمام روایات سے یہ معلوم ہوتا ہے کہ حیض کی ابتدا حضرت حوا سے ہوئی۔ دونوں قسم کی روایات میں تطبیق حضرت ابن مسعود اور حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت میں یہ نہیں ہے کہ حیض کی ابتدا بنی اسرائیل سے ہوئی ہے، بلکہ ان روایات میں یہ کہا گیا ہے کہ ان پر حیض مسلط کر دیا گیا، تو ہو سکتا ہے کہ ایک لمبے عرصے کے لیے ان پر حیض بند کر دیا گیا ہو اور پھر کھول دیا گیا ہو۔ نمبر 2، حیض کی ابتدا حضرت حوا سے ہوئی، لیکن حیض کے احکامات بنی اسرائیل کی عورتوں سے شروع ہوئے ان کی شرارتوں کی وجہ سے۔ نمبر 3، حیض کی ابتدا تو حضرت حوا سے ہوئی لیکن اس وقت تکلیف نہیں ہوتی تھی، لیکن یہ جو تکلیف ہوتی ہے حیض کے زمانے میں، اور عورت کا حسن و جمال مان پڑ جاتا ہے اور عورت نچڑ جاتی ہے، یہ صورتحال بنی اسرائیل کی عورتوں سے شروع ہوئی۔ ایک شبہ اور اس کا ازالہ، یہاں یہ سوال بھی پیدا ہوتا ہے کہ حضرت حوا علیہ السلام کی غلطی کی سزا دوسری عورتوں کو کیوں دی گئی؟ بعض حضرات نے اس کا جواب یہ دیا ہے کہ یہ اسرائیلی طرح کی روایات ہے جو ہو سکتا ہے کہ حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہ نے اہل کتاب سے نقل کی ہو، اس لیے کہ اسی کے قریب قریب تورات میں بھی مذکور ہے، اور اہل کتاب کی روایات کے بارے میں باقاعدہ یہ ہے کہ نہ اس کی تکذیب کی جائے نہ تصدیق، بلکہ اس پر سکوت اختیار کیا جائے، ہو سکتا ہے سچ ہو یا ہو سکتا ہے جھوٹ ہو۔ لیکن محقق علماء کرام نے اس کی تردید کی ہے کہ حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس قسم کی بات اہل کتاب سے نقل کیا ہو، اس لیے کہ اہل کتاب سے نقل کرنے کی مخالفت ان سے مروی ہے۔ البتہ یہاں یہ کہا جا سکتا ہے کہ یہ ظاہری سبب سا ہے، جیسے حضرت آدم علیہ السلام حضرت حوا علیہ السلام کی جنت سے نکالنے کا سبب شجرہ ممنوعہ بن گیا تھا، اسی طرح یہ بھی ایک ظاہری سبب سا ہے، ورنہ در حقیقت میں اللہ تعالیٰ کی طرف سے حیض ایک نعمت ہے جو اس نے بنات آدم میں جاری کر دی ہے، اور یہ انسانی وجود کے بقا کا ذریعہ ہے۔ چنانچہ جس عورت کو حیض نہ آتا ہو اس کے یہاں اولاد نہیں ہوتی، اسی طرح جس عمر میں حیض بند ہو جائے تو عورت بانجھ بن جاتی ہے۔ اسی طرح جب بچہ ماں کے پیٹ میں ہوتا ہے تو اللہ تعالیٰ اسی حیض کے ذریعے اسے غذا فراہم کرتا ہے جس سے بچے کی بڑھوتری اور نشوونما ہوتی ہے، لہٰذا حیض اللہ تعالیٰ کی طرف سے ایک نعمت ہے جس کا ذریعہ اس طرح بنایا گیا۔ بھلا دیکھو، حضرت آدم علیہ السلام جنت سے نکالے گئے تو ان کی نسل پھیلی اور آپ اور ہم وجود میں آئے، ورنہ نہ نکالے جاتے تو نسل انسانی کہاں پھیلتی۔ اگرچہ اللہ تعالیٰ ہر چیز پر قادر ہے، لیکن اس نے ہر کام ایک نظام کے تحت رکھا۔ آج کی ہماری ویڈیو آپ کو کیسی لگی ہمیں کامنٹ کر کے ضرور بتائیے گا، اور پسند آنے پہ اس کو شیئر اور لائک ضرور کیجیے گا۔ شکریہ۔